बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवाई खबरें के साथ में हूं मन नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक रुकन कौमी असम्बली बुरेवाला चौधरी नज़ीर अहमद अराई से चौधरी नवाब अली गुज्जर चेयरमैन नेशनल पीस काउंसिल डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी ने मुलाकात की। मुलाकात के मौका पर इनके हमरा अल्ताफ हुसैन भट्टी, ज़िलई रहनुमा नेशनल पीस काउंसिल विहाड़ी चौधरी सुल्तान गुज्जर, चौधरी नईम अराई, हाजी फ़कीर मोहम्मद गुज्जर, साबिक मेंबर 124 चौधरी शाहिद PA चौधरी नज़ीर अहमद अब्दुल खालक, सेक्रेटरी हबीब भट्टी, सजावर गुज्जर समेत दीगर मौजूद शख्सियात भी मौजूद थी। मुलाकात के दौरान मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल, माशी हालात और अवामी मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर चौधरी नज़ीर अहमद अराई ने गुफ्तगू करते हुए कहा, मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निकालने के लिए संजीदा और अमली इक़दाम कर रही है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में मईशत की बहाली, महंगाई पर काबू पाने और अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए ठोस पॉलिसियाँ मरतब की जा रही हैं। चौधरी नज़ीर अहमद अराई ने वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा, पंजाब में तरक्याती मनसूबों का जाल बचाया जा रहा है। सेहत, तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़कों की तामीर, अवामी फलाही मनसूबे और नौजवानों के लिए रोज़गार के मौके पैदा करने के हवाले से वज़ीर आला पंजाब की काविशें काबिल तहसीन हैं। उन्होंने कहा कि मदीन नवाज शरीफ दिन रात सूबे की तरक्की और अवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम कर रहे हैं। चेयरमैन नेशनल पीस काउंसिल चौधरी नवाब अली गुज्जर ने इस मौके पर कहा कि मुल्क में अमन, भाईचारे और सियासी इस्तेहकाम के लिए तमाम तबकात को मिलकर किरदार अदा करना होगा। उन्होंने मुस्लिम लीग नून की क़यादत की कोशिशों को सराहते हुए कहा, अवाम को रिलीफ फराहम करना वक्त की ज़रूरत है। मुलाकात खुशगवार माहौल में एहतताम पजीर हुई। शुरका ने इस अज़म का इजहार किया कि मुल्क की तरक्की, अमन और इस्तेहकाम के लिए मस्बत और तामीरी किरदार अदा करते रहेंगे। जी खबरों का रुख करते हैं जलालपुर पीरवाला में। जनाजे के लिए मुल्तान से हानपुर जाने वाली फैमिली मोटरवे M5 पर हादसे का शिकार। कार की ट्रालर से टक्कर के नतीजे में एक खातून जाँ बाग, 2 कमसिन बच्चे शदीद जख्मी। जाँ बाग खातून का शोर हादसे में मौजूदा तौर पर महफूज, लाश और जख्मी बच्चों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जलालपुर पीरवाला मुल्तान से खानपुर फोतकी में जाने वाली फैमिली हादसे का शिकार। मोटरवे पर बेकाबू कार ट्रालर से टकरा गई। एक खातून जाँ बाग, 2 बच्चे जख्मी। खातून की बॉडी और जख्मी बच्चों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू काम जानबाग खातून की महम जख्मी बच्चों की अमार और उमर के नाम से शनाख्त हुई है। जहाँबाग खातून का शोहर फारूक मौजूदा तौर पर हादसे में महफूज रहा। हादसे में जहाँबाग खातून अपने शोहर के हमरा वालिद के जनाजे में शिरकत के लिए जा रही थी। हादसा तेज़ रफ्तारी के बायस मोटरवे M5 पर जलालपुर में पेश आया। रेस्क्यू कैमरामैन टीम के साथ मलिक बिलाल डाहा, जलालपुर पीरवाला। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। हमारे नुमाइंदे आबद खान डाहा की रिपोर्ट के मुताबिक विहाड़ी मारूफ चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट डॉक्टर हफीज़ अहमद की खिदमात को अवामी सतह पर सराहा जाने लगा। विहाड़ी शहर के मारूफ चिल्ड्रन अस्पताल डॉक्टर हफीज़ अहमद अपनी बेहतरीन तिबी खिदमात और मरीज़ दोस्त रवैये की बदौलत वालिदैन और अवाम में बेहद मकबूल हो चुके हैं। बच्चों के अमराज के माहर डॉक्टर हफीज़ अहमद न सिर्फ मुस्तनिद तशख़ीस करते हैं बल्कि इंतहाई हमदर्द, शफकत और तवज्जो के साथ छोटे मरीजों का इलाज करते हैं। इलाका मकीनों के मुताबिक डॉक्टर हफीज़ अहमद की पेशेवराना महारत, जदीद तिबी मशीनरी के इस्तेमाल और हमा वक्त दस्तियाबी की वजह से वालिदैन इन्हीं बच्चों के इलाज के लिए बेहतरीन इंतखाब समझते हैं। अवामी हलकों ने इनकी खिदमात को सराहते हुए हुकाम सेहत से मुतालबा किया है ऐसे फर्शनास और मेहनती डॉक्टरों की हौसला अफजाई की जाए ताकि अवामुन्नास को मज़ीद मियारी तिब्बी सहूलियात मैसर आ सकें। अब खबर शामिल करते हैं अहमदपुर सियाल से। ज़ैगम अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक शाहीन डे केयर सेंटर सेहत की सहूलियात में खुशगवार इजाफा साबित होगा। डॉक्टर मोहम्मद इमरान लाला रोग फ्री डिस्पेंसरी में मरीजों को मुफ्त तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगे। डॉक्टर आसिया इमरान तफसीलात के मुताबिक गढ़मोर तहसील अहमदपुर सियाल पर शाहीन डे केयर सेंटर और लाला रुख फ्री डिस्पेंसरी का इफ्तिताह किया गया। इफ्तिताही तकरीब में डॉक्टर इमरान, डॉक्टर आसिया इमरान, डॉक्टर सुमेरा मुनीर, ज़िले हसनैन शाह, कासद रज़ा, जोया एडवोकेट, मलिक मजहर अब्बास, मलिक मोहम्मद जमशेद, अली इरफान सबाना, साबिक नाज़म, डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा मलिक, शेख इम्तियाज़ अहमद रहमानी समेत कसीर तादाद में समाजी, सियासी, सहाफ़ती शख्सियात ने शिरकत की और नए तिब्बी मरकज़ के क़याम को खुशाइन करार दे दिया। अपनी गुफ्तगू में डॉक्टर मोहम्मद इमरान, डॉक्टर आसिया इमरान ने जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को इलाज के लिए बेहतरीन तोहफ़ा करार दिया। खबर शामिल करते हैं हानेवाल से। ब्यूरो चीफ दिलावर से। वज़ीर आला पंजाब के विज़न के तहत कमिश्नर मुल्तान डिवीज़न मुल्तान आमिर करीम खान के इनिशिएटिव
خیر کا سفر کا خانوال سے بھی آغاز ہو گیا ہے۔ زیر انتظامیہ کی کوشش اور ماہر حضرات کے تعاون سے ضرورت مند افراد کو سردی سے بچاؤ کے لیے گرم ملبوسات مفت فراہم کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر ملیحہ رشید نے لاہور موٹر بس اسٹینڈ پر خیر کا سفر مہم کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ مستحقین میں گرم ملبوسات تقسیم کیے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو خالد عباس سیال، سیکرٹری RTA زاہد حسن، وکلاء، سماجی سیاسی شخصیات اور میڈیا نمائندگان بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ یہ مہم ان افراد کے لیے ہے جو شدید سردی میں بنیادی ضروریات سے محروم ہیں، جبکہ انہوں نے اپیل کی ہے کہ آئیے مل کر اس سردی میں کسی کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیرنے کا ذریعہ ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ خیر کا سفر عوامی فلاح و بہبود کے لیے حکومت پنجاب کے جذبہ خدمت کا عملی اظہار ہے۔ اس کے دائرہ کار کو بڑھایا جائے گا۔ ماہر حضرات نے بھی گرم ملبوسات ملنے پر ضلع انتظامیہ کے اس اقدام پر خوشی کا اظہار کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں کوٹ ادو سے ہمارے نمائندے محمد شہباز کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم کی زیر صدارت ریونیو امور پر اہم اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم کی زیر صدارت ریونیو امور کے حوالے سے ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں ضلع بھر میں ریونیو نظام کی بہتری سے متعلق مختلف امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو میڈم قدسیہ ناز، اسسٹنٹ کمشنر کوٹ ادو میر رومان خلیل، اسسٹنٹ کمشنر چوک سرور شہید جاں محمد اسلم سمیت ضلع بھر کے تمام تحصیلدارانوں اور پٹواریوں نے شرکت کی۔ اجلاس کے دوران ریونیو ریکارڈ کی بہتری، فردات اور انتقالات کی بروقت تکمیل، اراضی ریکارڈ میں شفافیت، عوامی شکایات کے فوری ازالے اور سرکاری واجبات کی وصولی کے معاملات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم نے افسران کو ہدایت کی ہے کہ ریونیو سے متعلق عوامی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے اور فیلڈ میں اپنی موجودگی کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ غفلت یا سستی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، تاہم بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران اور اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر نے ریونیو نظام میں شفافیت اور میرٹ کو یقینی بنانے پر زور دیتے ہوئے کہا، عوام کو سہولیات کی فراہمی ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے۔ ایک دشمن ملک بھارت نے اسلام پاکستان بلوچ قوم کے خلاف فلم بنا کر اپنی بد کردار چہرے سے نقاب اتار کر انسان، اسلام، پاکستان اور بلوچ قوم سے اپنی بدبودار دشمنی کا کھلا گندگی اور غلیظ خنزیر جیسے کردار میں کانا دجال بن کر جو کردار ادا کر کے ثابت کیا کہ بھارت میں 1 ارب یعنی دنیا کی آبادی کے 20% اور بھارتی آبادی 80% مظلوم و محکوم عوام جو بھوک افلاس، معاشی بدحالی، ظلم ستم کے شکار اور اچھوت زندگانی گزار رہے ہیں، ان پر بھارتی دوتی نظام نے مظلوم محکوم ہندوستانی عوام پر ضرب کاری کی۔ یہ فلم بھارت کے مظلوم عوام پر بنائی چاہیے تھی، بلا مقصد لیاری پر بنا کر اپنے ہی بھارتی عوام پر بہت بڑا جرم کیا۔ یہ بات جمہوری وطن پارٹی پاکستان کے سربراہ اور قائد وطن شہید پاکستان نواب محمد اکبر خان بگٹی شہید کے سب سے قریبی ساتھی کامریڈ سلیم بلوچ نے اپنے بیان میں کہا۔ کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا کہ بھارت میں مظلوم و محکوم 45 کروڑ مسلمان، 6 کروڑ سکھوں، 4 کروڑ مسیحی، 10 کروڑ بدہست اور دیگر مذاہب کے کروڑوں پیروکاروں اور 40 کروڑ اچھوت ہندوؤں پر بھارتی ثقافتی اور کالے قوانین کے تحت ظلم ہو رہے ہیں۔ اپنی اس اصلی فلم بنانے کے بجائے کالے قوانین کے تحت ظلم ہو رہے ہیں، اس پر اپنے اصلی فلم بنانے کے بجائے غاصب بدبودار ہندو ثقافت نے پاکستان کے بین الاقوامی شہر کراچی کے پرامن لیاری پر غلاظت سے بڑے اور جھوٹ پر مبنی خود ساختہ ڈرامائی فلم بنا کر بھارت نے اپنے ہی غلاظت سے بڑے چہرے دکھا دیا ہے۔ کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا کہ سردار عبدالرحمان بلوچ شہید سردار داد محمد بلوچ کا شہزادہ تھا جو ایک مخلص انسان اور ہمدرد تھا۔ کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا کہ سردار عبدالرحمان بلوچ نے اپنی جرأت، شجاعت اور غیرت سے منشیات کے خلاف جہاد کیا اور الحمدللہ کراچی کے مضافات میں منشیات کو جڑ سے اکھاڑ دیا اور جرائم کی خاتمہ کر کے ثابت کیا کہ وہ مخلص انسان تھے جس نے عام لوگوں کی امداد اور ان کی خیر خواہی کی۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ بیورو چیف محمد انور مغل سے جامعہ العلوم قدسیہ ماڈل ٹاؤن بہاولپور کے زیر اہتمام تاریخ ساز عظیم الشان تقریب سعید ختم بخاری شریف دستار بندی حفاظ کرام کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مہمان گرامی شیخ الحدیث تفسیر صدر جامعہ اسلامیہ امدادیہ فیصل آباد مولانا مفتی محمد طیب، چیئرمین بزم حسان پاکستان مولانا شاہد عمران عارفی نے ہدیہ عنایت پیش کیا۔ جامعہ کے مختلف شعبہ جات سے فراغت حاصل کرنے والے 5 علماء کرام، 8 قراء، 28 حفاظ کرام،
طلباء 4 بچے طالبات شامل تھے جنہوں نے جامعہ حضا سے تعلیم مکمل کی، اور اس موقع پر تقریب میں شریک لوگوں نے انہیں مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ محترم جامعہ مولانا محمد عبداللہ قاری احمد رحیمی اور دیگر علماء کرام نے تعلیم مکمل کرنے والے طلباء کرام کی حوصلہ افزائی کے لیے شیلڈز بھی دی۔ والدین کے لیے نیک اور صالح اولاد بھی صدقہ جاریہ ہے۔ محترم جامعہ قاریہ احمد رحیمی نے قرآن و سنت کی تعلیمات کے بغیر کسی اسلامی معاشرے کی بقا اور اس کے قیام کا تصور ممکن نہیں ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔